अज़ीज़ दोस्तों, मोहतरम नाज़रीन, मैं आपका भाई हुसैन अंदरियास हूँ और खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मैं आपको आदाब अर्ज़ करता हूँ। मैं खुदावंद का मशकूर हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे इस बंदे हक़ीर को एक और दिन अता फ़रमाया अपनी रहमतों की वजह से कि मैं नफ़स हयात रख सकता हूँ, खुदा का कलाम पढ़ सकता हूँ और इस खुदा के कलाम को आप अज़ीज़ों तक पहुँचा सकता हूँ। वाक़अन ये बरकत की बात है और ये बरकत खुदावंद ताला ने हमें बख्शी है कि हम दिन के उजियाले को एक बार फिर देख सकें। जब हम सुबह सवेरे नींद से उठते हैं तो हमें ये एहसास होता है कि हम में नफ़स हयात है और ये खुदावंद की रहमत की वजह से है। खुदावंद ने हमको अपनी सूरत पर बनाया है। खुदावंद का मुक़द्दस कलाम ये फरमाता है, सूरत खुदा के मानी है कि खुदावंद ने हमें तदबीर, हिकमत, सूझबूझ और बहुत से खूबियों से नवाजा है। खुदावंद का मुक़द्दस कलाम फरमाता है कि खुदावंद ने अपना कलाम हमारे लिए, हमारी हिदायत के लिए, हमारी तनबीह के लिए और हमें अपने मोहब्बत से आगाही देने के लिए अता किया हुआ है। खुदावंद के कलाम में हम पढ़ते हैं कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए नूर है। तेरे कलाम को मैं अपने दिल में जगह देता हूँ ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। इससे मुराद ये है कि जब हम खुदा के कलाम में मगन रहते हैं, इसे पढ़ते हैं, तो ये हमें भटकने से, अंधेरे से, गुनाह से बचाता है। ये हमें बचाने वाला कलाम है और अगर हम इसे पढ़ते हैं तो हम इसमें खुदावंद के मोहब्बत और फ़ज़ल को जानते हैं कि खुदावंद ने किस तरह सारी इंसानियत से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने यहाँ तक कि अपने इकलौते बेटे को भी बख्श दिया। दरेग नहीं किया बल्कि बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक न हो बल्कि अबदी ज़िंदगी पाएँ। ये है खुदा का अज़ीम मोहब्बत। वो चाहता है कि हर इंसान गुनाह के दलदल, गुनाह के जाल से, गुनाह की तारीकी से और गुनाह की आक़िबत से, जो कि अबदी मौत है, उससे बच जाएं। खुदावंद का कलाम हमें फरमाता है कि देखो खुदा के उस अज़ीम मोहब्बत को कि उसने हमें अपने बेटे और बेटियों का दर्जा दिया है। ये वाक़अन खुदावंद की अज़ीम मोहब्बत की वजह से है। हम खुदा के कलाम में ये भी पढ़ते हैं कि जिसने मोहब्बत नहीं किया उसने खुदा को जाना तक नहीं, क्योंकि खुदा मोहब्बत है और वही खुदाए मोहब्बत हमें दुरुस्त रास्ते पर चलने के लिए अपना कलाम दिया हुआ है। हमारा आज का मौजू है गुस्सा। गुस्से के बारे में जो तालीम है खुदावंद यीशु मसीह ने पहाड़ी वाज़ में मत्ती की इंजील 5वें बाब में और 21 आयत से लेकर हम 27 आयत तक इसको पढ़ते हैं और यहाँ पर कुछ यूँ लिखा हुआ है, तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना। ये हम इस्तिस्ना की किताब में 16 बाब 18 आयत में पढ़ते हैं। तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा। ये एक ऐसी बात है जिसको खुदावंद ने अपने कवानीन में, अपनी शरीयत में बनी इसराइल को दिया हुआ था ताकि वो खुदावंद की मर्ज़ी को पूरी कर सकें। मगर हम देखते हैं कि अगर मजहबी या दीनी या इंसानी फ़लसफ़े की बुनियाद को
اگر ہم اپنی زندگی میں رکھیں تو ہم خدا کے کلام کو غلط تفسیر بھی کر سکتے ہیں، اور یہ اچھا نہیں، اور خدا کی رضا جو ہے، خدا کی جو خواہش ہے، اس میں کبھی نہیں ہے۔ اسی وجہ سے خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، تم نے یہ تو سنا ہے کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ خون نہ کرنا، اور جو کوئی خون کرے گا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، مگر میں تم کو اس سے بھی بڑھ کر ایک اور حکم دیتا ہوں، اور وہ کیا ہے؟ 22 آیت میں لکھا ہے، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کوئی اپنے بھائی پر غصے ہوگا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا۔ میں نے قتل کی بات نہیں کی، جو حکم تھا، جو شریعت کا حکم ہے، وہ بھی میں نے ہی جاری کیا ہے، وہ انسان کی اصلاح کے لیے ہے۔ شریعت کا ایک لفظ بھی ختم نہیں ہوگا، میں نے شریعت کو تکمیل کرنے کے لیے آپ کی دنیا میں قدم رکھا۔ اسی وجہ سے خداوند کا کلام جب ہم پچھلے آیات کو پڑھیں، اور اس پر ہم نے پہلے سے بات کی ہوئی ہے، یہ نہ سمجھو کہ میں توریت یا نبیوں کی کتابوں کو منسوخ کرنے آیا ہوں، منسوخ کرنے نہیں بلکہ پورا کرنے آیا ہوں، کیونکہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک آسمان اور زمین ٹل نہ جائیں گے، ایک نقطہ یا ایک شوشہ توریت سے ہرگز نہ ٹلے گا جب تک سب کچھ پورا نہ ہو جائے۔ تو خداوند یسوع مسیح یہ فرماتے ہیں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ جو توریت میں دیا ہوا ہے، جو شریعت میں دی ہوئی ہے، جو میرے قوانین میں ہے، وہ نادرست ہے۔ میں اس کی تکمیل آپ کو سمجھانے کے لیے یہاں آیا ہوں، کیونکہ آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اگر کسی کو آپ نے قتل کیا وہی قتل ہے، مگر میں آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ اگر آپ نے اپنے دل میں کسی کے لیے قتل کے بارے میں سوچا، وہ بھی قتل ہی ہے، بالکل قتل ہی ہے۔ اسی وجہ سے وہ فرماتے ہیں، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کوئی اپنے بھائی پر غصے ہوگا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، اور جو کوئی اپنے بھائی کو پاگل کہے گا وہ صدر عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، اور جو اس کو احمق کہے گا وہ آتش جہنم کا سزاوار ہوگا۔ یہ الفاظ بہت سخت اور مشکل شاید ہیں، مگر یہ خداوند کی طرف سے ہمارے لیے ایک ہدایت ہے کہ خداوند کن چیزوں کو گناہ کہتا ہے، گناہ قرار دیتا ہے۔ اسی وجہ سے خداوند یسوع مسیح نے اپنے پیروکاروں کو، جو خداوند کی پیروی کرتے ہیں، جو خداوند کے مومن ہیں، ان کو مخاطب کر کے یہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ نہ سوچنا کہ اب اگر کسی نے کسی کا قتل کیا وہی قاتل ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ کسی نے اگر اپنے دل میں قتل کرنے کا سوچا یا غصے ہوا، وہ بھی قتل کے مرتکب ہی ہے۔ یہ ہے خداوند کا اصلی حکم۔ اب کسی کو اگر آپ زبردستی کسی راستے میں لے جائیں گے، بزور تفنگ، بزور توپ، لاٹھی کے زور پر، وہ ایک الگ بات ہے، مگر دل کو ٹٹولنے کے لیے، دل کو دیکھنے کے لیے ہمیں خداوند کے کلام سے رجوع کرنا پڑے گا، کیونکہ زبردستی میں کوئی بھی کچھ بھی کہہ سکتا ہے، مگر کیا وہ اپنے دل سے یہ سب کچھ کہتا ہے؟ یہ ہے حقیقی بات۔ اسی وجہ سے خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ اگر آپ غصے ہوئے تو آپ قتل کے مرتکب ہوئے۔ اگر آپ نے اپنے دل میں سوچا اے کاش وہ بندہ مر جائے، تو آپ نے اسے مار ڈالا، کیونکہ آپ نے اپنے دل سے یہ خواہش کی۔ اسی وجہ سے خداوند یہ فرماتے ہیں کہ غصہ جو ہے
وہ خداون کی طرف سے نہیں ہے ہمارے لیے۔ خداون ہمارے لیے غصہ نہیں چاہتا، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مرضی کو پورا کریں۔ یعقوب اپنے رسالے میں خداوند روح مقدس سے ہمارے لیے یہ لکھتے ہیں، دیکھو تھوڑی سی آگ سے کتنے بڑے جنگل میں آگ لگ جاتی ہے۔ کتنے بڑے جنگل میں تھوڑی سی آگ سے۔ آگ کا بڑا ہونا لازمی نہیں، چھوٹی سی آگ، ماچس کی ایک تیلی ایک جنگل کو برباد کر سکتی ہے۔ دیکھو تھوڑی سی آگ سے کتنے بڑے جنگل میں آگ لگ جاتی ہے۔ زباں بھی، جی ہاں، زباں بھی ایک آگ ہے، ایک آگ ہے۔ زباں ہمارے اعضاء میں شرارت کا ایک عالم ہے اور سارے جسم کو داغ لگاتی ہے اور دائرہ دنیا کو آگ لگا دیتی ہے اور جہنم کی آگ سے جلتی رہتی ہے۔ اگر ہم انسان کی تاریخ کو، دنیا کی تاریخ کو دیکھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت بڑے بڑے رہنما جو تھے، قوموں کے جو رہبر جو تھے، جیسے کہ ایدی امین ہوئے یا اڈولف ہٹلر ہوئے یا چنگیز خان ہوئے اور بہت سے دوسرے ایسے رہنما ہیں، آج بھی ہیں، جو اپنی زبان سے اگر ایک چھوٹی سی فتویٰ دے تو بہت سے لوگوں کی ہلاکت کے باعث ہو سکتے ہیں۔ اپنی زبان سے یہ کہتے کہ بھائی اس قوم کو ہلاک کر دو، تو لوگ وہی کرتے ہیں کیونکہ وہ اپنی رہبر کی پیروی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے ترکی کی تاریخ میں دیکھا ہے کیسے آرمینیوں کو قتل کیا عثمانیہ دور میں۔ وہاں پر بھی زبان ہی کار فرما تھی۔ ان کے رہبر نے جو اپنی زبان سے کہا وہی اسی پر عمل ہوا اور لوگ مارے گئے۔ اور جرمنی میں اڈولف ہٹلر نے اپنی زبان سے ہی یہ تکرار کیا، یہ کہا کہ یہودیوں کو قتل کیا جائے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کئی ملین جو یہودی لوگ تھے ان کو جلا دیے گئے، ان کو ہلاک کیا گیا۔ تو زبان میں وہ طاقت ہے جو انسان کے اعضاء کے کسی اور حصے میں نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنی زبان سے حکم جاری کرتے ہیں۔ مگر خدا کا مقدس کلام ہمیں یہ فرماتا ہے کہ اسی زبان کو ہم نے قابو میں رکھنا ہے، اور اس زبان کو ہم کس طرح قابو میں رکھ سکتے ہیں؟ خدا کا مقدس کلام فرماتا ہے کہ اگر ہم خدا کے کلام میں مگن رہیں اور خدا کے کلام کی ہدایت کے مطابق اپنی زندگی کو چلائیں، قدم بقدم ہم خدا کے کلام کو پڑھیں، اس میں مگن رہیں اور اس پر عمل کریں، تو ہم غصے پر قابو پا سکتے ہیں۔ خدا کا کلام امثال سلیمان اور اس کے 19 باب اور 11 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، احمق اپنا قہر اگل دیتا ہے۔ جو احمق انسان ہے وہ اپنا قہر اگل دیتا ہے، لیکن دانا اس کو روکتا اور پی جاتا ہے۔ انسان انسان ہے، انسان میں غصہ ہے، اور غصے کی وجہ انسان میں گناہ کا ہونا ہے۔ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے ہم افتادہ ہیں، خدا کے جلال سے ہم کم ہیں، خدا کے جلال سے ہم گرے ہوئے ہیں، خدا کے جلال سے ہم دور ہیں۔ اور خداوند کا مقدس کلام فرماتا ہے کہ جو انسان اپنا غصہ اگل دیتا ہے وہ احمق کی مانند ہے۔
مگر جو دانا شخص ہے، اور دانائی کہاں سے آتی ہے؟ اگر ہم خدا کے کلام کو پڑھیں تو خدا کے کلام میں امثال کے پہلے باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ خدا کا خوف یا خدا کا بھے یا ترس خدا کو ہمیں اپنے دل میں جگہ دینی چاہیے۔ خداون کا جو بھے ہے، خداون کا جو خوف ہے، جو ترس خدا ہے، وہ علم کا شروع ہے۔ تو دانائی یا علم وہ خدا کے احترام سے جاری ہوتا ہے۔ یہاں پر جو خوف کا کلمہ ہے یا بھے یا ترس خداوند، یہ خداوند کا احترام ہے، خداوند کا عمیق احترام۔ اگر ہم خداوند کا احترام کریں تو ہمیں خداوند وہ دانائی بخشتا ہے جو کہ دنیا کے کسی بھی علم، دنیا کے کسی بھی فلسفے، دین و مذہب میں ہم اس دانائی کو نہیں پاتے۔ اسی وجہ سے خداوند کا کلام فرماتا ہے کہ جو احمق ہے وہ اپنا قہر اگل دیتا ہے، لیکن دانا شخص، ایک دانا انسان جو علم کی طرف جانے والا انسان ہے، علم کو مد نظر رکھنے والا انسان ہے، جو دانا ہے وہ قہر کو روکتا اور پی جاتا ہے۔ اور یہ ممکن نہیں تاکہ ہم چشمہ دانائی کو، جو کہ خداوند کے احترام سے شروع ہوتا ہے، اس پر ایمان لائیں۔ اور خداوند کا کلام ہمیں یہ واضح کرتا ہے کہ یہ صرف خداوند کی جانب سے ایک تحفہ ہمارے لیے ہے۔ جب ایک انسان خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ خداوند قبول کرتا ہے تو خداوند اپنے خصلت کو، جو محبت اور فضل سے بھرا ہے، جو شیرینی مٹھاس سے بھرا ہے، وہ انسان کو بخش دیتا ہے۔ ابدی زندگی، آنے والی جو زندگی ہے وہ ہمیں بخش دیتا ہے۔ خداوند ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیوں کا درجہ دیتا ہے، تو ہمارا عمل بھی ہمارے آسمانی باپ کی طرح ہونی چاہیے۔ وہ رحیم ہے، ہمیں رحیم ہونی چاہیے۔ وہ پر از فضل و فیض ہے، ہمیں بھی پر از فیض ہونی چاہیے۔ وہ رحمتوں والا خداوند ہے، ہمیں بھی رحیم ہونی چاہیے۔ وہ محبت کا خدا ہے، تو ہمیں بھی محبت کرنی چاہیے لوگوں سے، حتیٰ کہ اپنے دشمنوں سے بھی محبت کرنی۔ یہ خدا کا حکم ہے۔ یہ ایک ایسی بات نہیں کہ خدا نے ہمیں کہا کہ بھائی آپ محبت بھی کر سکتے ہو لوگوں سے۔ نہیں، آپ محبت بھی نہیں، بلکہ آپ نے محبت کرنا ہے لوگوں سے، کیونکہ خدا نے اس دنیا سے ایسی محبت کی۔ کیسے دنیا سے خدا نے محبت کی؟ وہ دنیا جو گناہ میں گھرا ہوا تھا، وہ دنیا جو کہ خدا کا دشمن تھا، کیونکہ خداوند مقدس ہے، خداوند قدوس ہے اور ہم گنہگار ہیں، تو قدوسیت خدا اور ہماری گناہ یہ آپس میں دشمن ہیں۔ مگر پھر بھی خداوند نے یہ ثابت کیا کہ اس نے اپنے فضل کے وسیلے سے ہماری زندگی میں وہ محبت جاری کی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر اپنی جان تک اس محبت کی وجہ سے دے دی۔ تو ہمیں بھی وہی کرنی چاہیے، اور تب ہم خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں گے، خداوند کے محبت کے لائق ہوں گے، فضل کے لائق ہوں گے، اور ہم غصے کو پی پائیں گے، جیسا کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے، جیسے کہ یہاں پر ہم نے پڑھا خداوند کے مقدس کلام میں کہ احمق جو ہے، خداوند نے ہمیں حماقت سے بچایا ہے، خداوند نے ہمیں حماقت سے نجات دیا ہے، اور اب ہم اس حماقت کی جانب نہیں جائیں گے، بلکہ ہم خداوند کے فضل، خداوند کے محبت کو اپنا ایک مستقبل کہہ کر
अपनी ज़िंदगी में शामिल करके खुदावन के सच्चे उसूलों पर चलना है। हमें हिमाकत पर नहीं बल्कि हमें ज़िंदगी पर चलना है। अहमक अपना कहर उगल देता है, लेकिन दाना, हमें दानाई की तरफ जाना है, क्योंकि खुदावन ने ये दानाई, ये इल्म हमें बख्शा है। लेकिन दाना उसको रोकता और पी जाता है। एक दाना जो है वो अपने गुस्से को रोकता है और पी जाता है, उगलता नहीं। ये अहमक है जो अपने गुस्से को उगलता है, और उस गुस्से में अगर वो कोई हुक्म दे, खुदा न ख्वास्ता अगर वो शख्स एक रहबर हो किसी मुल्क का, अगर उसे गुस्सा आए और उस गुस्से में वो कुछ भी कह डाले, तो लोगों का कत्ले आम भी हो सकता है, नस्ल कुशी भी हो सकती है। इसी वजह से खुदावन का कलाम हमें फरमाता है कि अहमक अपना कहर उगल देता है, लेकिन दाना उसको रोकता और पी जाता है। फिर खुदावन के कलाम अमसाल की किताब 14 बाब और उसके 29 आयत में यूं पढ़ते हैं, जो कहर करने में धीमा है, जो कहर करने में धीमा है, बड़ा अक्लमंद है। यानी जो अपने कहर को पी जाता है या उसे उगल नहीं देता, वो क्या है? बड़ा अक्लमंद है। पर वो जो अहमक है, वो जो अपने कहर को उगल देता है, हिमाकत को बढ़ाता है। वो अपनी हिमाकत को कम नहीं बल्कि अपनी हिमाकत को बढ़ाता है। जब हम पैदाइश की किताब को पढ़ते हैं, वहां पर 2 भाइयों की दास्तां है। हम आबिल और काइन की दास्तान को वहां पर पढ़ते हैं। काइन जो है वो खुदावन के लिए एक कुर्बानी लाता है, मगर खुदावन उससे खुशनूद नहीं होता, क्योंकि खुदावन जानता है कि काइन के दिल में जो है, काइन के दिल में जो है गुस्सा है, काइन के दिल में जो है गुनाह है और इंतकाम है। मगर खुदावन आबिल के, हाँ जी, आबिल के कुर्बानी को कबूल फरमाता है। मगर हम वहां पर देखते हैं काइन गुस्से में अपने भाई आबिल को मार डालता है, गुस्से में। तो गुस्सा जो है वो भाई को भाई के हाथ से कत्ल करवा देता है, और ये शैतानी अमल है, खुदा की तरफ से नहीं बल्कि ये शैतानी अमल है। हमें इसे रोकने की ज़रूरत है। और किस तरह हम इसे रोक सकते हैं? खुदावन यीशु मसीह फरमाते हैं, बस अगर तू कुर्बानगाह पर अपनी नज़र गुजरानता हो और वहाँ तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं कुर्बानगाह के आगे अपनी नज़र छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नज़र गुजरान। खुदावन का कलाम ये फरमाता है कि काइन ने ये काम नहीं किया, बल्कि उसने अपना गुस्सा उगल दिया, और यही नहीं, उसने अपने भाई को कत्ल तक कर डाला। तो गुस्सा हमें वहाँ तक ले जाता है, इंसानों के कत्ल तक। तो खुदावन यीशु मसीह फरमाते हैं कि मैं आपकी कुर्बानी को हरगिज़ नहीं मानूंगा, कबूल नहीं करूंगा, अगर आपके दिल में इंतकाम है, अगर आपके दिल में गुस्सा है, अगर आपके दिल में वो भड़ास है जिसकी वजह से न तन्हा आप अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं बल्कि अपने चार तरफ दूसरे लोगों को भी बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। अगर आप एक ख़ानदानी शख्स हैं, एक खावंद हैं, आप अपनी बीवी पर गुस्से होते हैं, अपने बच्चों पर गुस्से होते हैं, तो इससे उन पर असर पड़ेगा और वो बच्चे भी आपसे ही सीखेंगे। इस तरह आप एक खानवादे को बर्बाद करने पर तुलते हैं।
खुदावन का कलाम फरमाता है कि अब अगर आप कलीसिया में जा रहे हैं मगर आपके दिल में कुदूरत है, अगर आपके दिल में गुस्सा है, अगर आपके दिल में कोई मैली चीज है, अगर आपके दिल में एक कहर है, सबसे पहले आपको उस मसले को सुलझाना होगा, उस मसले को ख़त्म करना होगा, अपने भाई अपने बहन से मुआफ़ी मांगना होगा। तब आकर आप कलीसिया में, तब आकर आप इबादत गाह में अपनी क़ुरबानी, जो आजकल हम अपने दिल की क़ुरबानी, ज़िंदगी क़ुरबानी, ज़ुबान की क़ुरबानी खुदावन के हुजूर तक़दीम करते हैं, तो फिर आकर अपनी क़ुरबानी गुज़रान, अपनी क़ुरबानी तक़दीम कर। लिखा हुआ है, बस अगर तू क़ुरबानगाह पर अपनी नज़र गुज़रानता हो और वहाँ तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं क़ुरबानगाह के आगे अपनी नज़र छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नज़र गुज़रान। खुदावंद यीशु मसीह इसका नतीजा भी हमें समझा देता है कि जो गुस्सा है वो हमें अदालत की तरफ ले जाता है, और शायद जो काजी है वो हमें सिपाही के हवाले करके हम जेल में जाएं और अपनी सारी ज़िंदगी जेल में गुजारें। जब तक तू अपने मुद्दई के साथ राह में है, रास्ते में है, उससे सुलह कर ले। कहीं ऐसा न हो कि मुद्दई तुझे मुनसिफ के हवाला करे और मुनसिफ तुझे सिपाही के हवाला कर दे और तू कैद खाने में डाला जाए। कहीं ऐसा ना हो। इससे पहले कि ये आए, अपने आप को संभाल, अपने गुस्से को संभाल, सुलह कर। मैं तुझसे सच सच कहता हूं कि जब तक तू कौड़ी कौड़ी अदा न करेगा, वहां से हरगिज ना छूटेगा। तो खुदावन का कलाम हमें ये वाज़ेह तौर पर फरमाता है कि गुस्सा करना जो है वो एक मसीही की ज़िंदगी में नहीं होनी चाहिए। एक मसीही जो है वो मसीह की राह पर चलने वाला है। इसी वजह से हम अपने आप को मसीही कहते हैं, यानी कि हम मसीह यीशु के मानने वाले हैं। तो जैसा कि मसीह का किरदार, अमल और सीरत है, हमारी सीरत और हमारा जो किरदार और हमारा जो अमल है, हमारी जो इखलाक है, वो भी मसीह की मानिंद ही होनी चाहिए। खुदावंद आपको बरकत दे। अगर आप में कोई गुस्सा है तो आप वो खुदाबंद को दे दें, मुआफ़ी मांगें। अगर आपको अपने भाई अपने बहन पर गुस्सा है तो आप उनसे जाकर मुआफ़ी मांगें, ये मसला सुलझाएं। किसी दोस्त से या किसी को अगर आप दुश्मन कहते हैं तो चाहिए आपको उस दुश्मन के सामने आप जाकर कहें कि क्या बात है, मैं नहीं चाहता कि दुश्मनी करूं, क्या हम ये सुलझा पाएंगे दुआ करके। खुदावंद यीशु मसीह आपको बरकत अता फरमाए, खुदावंद रूह आपकी हिदायत करे और खुदावंद का कलाम आपके लिए हमेशा रोशनी हो, ताकि आप खुदा के कलाम की हिदायत के मुताबिक चलकर अपनी मसीही ज़िंदगी को तक़वियत दें और सीरत मसीह पर चलें। आमीन।